रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ हक नवाज जिलानी। दोस्तों, हम बात करेंगे सियासी मौज़ूआत के हवाले से जो हालात चल रहे हैं इमरान खान के साथ। एक दफ़ा फिर कोशिश की गई है कि इमरान खान को किसी तरह राम किया जाए, और साथ साथ में जावेद चौधरी की भी बात करेंगे कि उन्होंने इमरान खान के मुतालिक जो कहा है और अंसार अब्बासी ने जो कहा है उस हवाले से भी आपको बताएंगे। लेकिन गुज़िश्ता दिनों में जाना हुआ है पासपोर्ट ऑफिस। वहाँ पर जब मैंने माहौल देखा है तो ऐसा लग रहा था कि सारा पाकिस्तान बाहर जाने की कोशिश में है, और इतनी जम गफ़ीर वहाँ पर मौजूद थी कि मैं बयान नहीं कर सकता। यानी जो कुर्सियाँ थी, ये मैं इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ आपको, इस्लामाबाद पासपोर्ट ऑफिस की, कि इस्लामाबाद एक कैपिटल है। बाकी शहरों का यानी कराची, पेशावर, लाहौर, क्वेटा या दूसरे शहरों का आप ख़ुद अंदाज़ा कर सकते हैं जहाँ पर पासपोर्ट ऑफिस बने हैं कि वहाँ पर क्या हालत होंगे। कि यहाँ इस्लामाबाद में कुर्सी पर भी बैठने को आपको जगह नहीं मिलती थी, बल्कि खड़ा होने की भी जगह नहीं थी। तो इतने लोग पासपोर्ट बना रहे थे। जो लोग पासपोर्ट बनाते हैं तो आपके इल्म में है कि वो बाहर जाने की कोशिश करते हैं। बहुत कम लोग उम्रा या हज के लिए भी बनाते हैं, लेकिन उनकी तादाद बहुत कम होती है। ज़्यादातर लोग बाहर जाने की कोशिश में है, और उसमें ना सिर्फ नौजवान बल्कि ख़वातीन, बच्चे, फैमिलीज़ भी कोशिश कर रहे हैं कि हम जाए। कुछ लोग अरब मुल्क जाना चाहते हैं, कुछ लोग जो है मिडल ईस्ट या यूरोप वगैरह, बरतानिया वगैरह जाना चाहते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा करें कि हमारी मुल्क की जो हालत है, ख़ासकर माशी जो सूरत हाल है, वो किस नहज पर पहुँच चुकी है। हम बार बार अपने प्रोग्राम्स में, ख़ासकर मैं अपने वीलॉग में हमेशा बात करता हूँ कि आप मुल्क पर रहम करें, और जो हालात आपने सियासी बना दिए हैं तो वो माजी में बिल्कुल इस तरह कभी भी हमने नहीं देखे हैं कि इस तरह आप किसी सियासी जमात को दीवार से लगाते हैं। और फिर इलेक्शन जिस तरह आपने कराया है वो भी माजी का अब तारीख़ का हिस्सा बन चुके हैं कि आपने तमाम हरबे इस्तेमाल करके आपको हार हो चुकी है। यानी आप हार चुके हैं। मुस्लिम लीग नून को जो हकीकत है, जो रिपोर्ट्स है, उसके मुताबिक सिर्फ 17 सीटें मिली है। सूबाई असम्बली में उनको 34 सीटें मिली है। ये वो हकीकत है जो पूरी दुनिया जानती है, हर बंदा जानता है। इस तरह आप सिंध की बात करें तो वहाँ पीपल्स पार्टी हार चुकी है, MQM हार चुकी है, PTI वहाँ पर भी जीत चुकी है, GDA जो दूसरे सियासी जमातें हैं वो सिंध में जीत चुकी है। इस तरह बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा में भी हालात ऐसे ही है। खैबर पख्तूनख्वा ने तो बिल्कुल क्लीन स्वीप कर दिया था, PTI को तमाम सीटें PTI ने जीत ली थी, लेकिन वहाँ भी आपने जो हरबे इस्तेमाल किया और जिस तरह PTI की नशिस्तें आपने कम की, तो वो भी आपने उससे भी सबक हासिल नहीं किया, और अभी भी आप कोशिश कर रहे हैं कि PTI की मज़ीद 10-15 सीटें जो है वो कम करें। पहले फॉर्म 45 की बात हो रही थी कि फॉर्म 45 जो है उसको हम किस तरह काउंटर करें, और वो लोग और जो लोग जीत गए थे उसके मुताबिक वो घुमा रहे थे, अदालतों में जा रहे थे, हर जगह पर अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे थे। आपने फॉर्म 47 जारी किया, 49। जो लोग फॉर्म 49 यानी इलेक्शन कमीशन ने जिन लोगों को PTI के उम्मीदवारों को जीत का सर्टिफिकेट दिया था, अभी आप कराची में, पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में कुछ इलाकों में कुछ MPs MNAs को आप उनकी जीत को हार में बदल रहे हैं। यानी आप क्या करना चाहते हैं इस मुल्क के साथ, तो इस पर आपको गौर करना चाहिए। आपके जो सहाफ़ी थे वो अब गवाही दे रहे हैं कि आप इमरान खान से हार चुके हैं, और आपको चाहिए कि ये जो हालात आपने पैदा किए इसको अब डिफ्रीज़ करने की ज़रूरत है, इसको कम करने की ज़रूरत है। खुदारा मुल्क पे रहम करे। मैं जावेद चौधरी साहब की अगर बात बताऊं आपको, तो वो ये कहते हैं कि इमरान खान ने जेल में रह कर भी वो जीत गए हैं, और तमाम हरबे वो नाकाम हो चुके हैं। उन्होंने हर हरबा आपका नाकाम बना दिया है। इस तरह अगर हम बात करें जो इमरान खान के साथ डील की बात हुई है, ख़ुद जावेद चौधरी साहब भी ये गवाह है कि उन्होंने तमाम डील्स जो मुस्तरद कर दी है, और उनका एक ही मुतालिबा था। ये जावेद चौधरी साहब भी इसकी उन्होंने भी बयान किया है कि आप मेरे जो जीती हुई सीट है वो मुझे वापस करें, मुझे बाकी नहीं चाहिए। अंसार अब्बासी साहब ने भी कहा है, और बाकी जो हमारे पास भी इतलात है, बाकी सहाफ़ी दोस्त भी जो बाखबर लोग हैं उनके इल्म में भी ये बात आई है कि इमरान खान ने सदर आरिफ अलवी को ये कहा है कि आप जो है मेरे लिए
جو ایک بات کی جاتی ہے کہ معافی کا اعلان، یعنی جتنے کیسز عمران خان پہ بنے ہیں یا جن کیسز میں ان کو سزا ملی ہے، تو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ عمران خان کو صدر کی طرف سے، جو صدر کے اختیارات میں شامل ہے کہ اگر وہ چاہے تو عام معافی کا اعلان تمام کیسز میں عمران خان کو وہ کر سکتے ہیں، عمران خان کو عام معافی مل سکتی ہے، تمام کیسز سے وہ باہر نکل سکتے ہیں، یہ صدر کے اختیارات ہے۔ لیکن عمران خان نے یہ فارمولہ بالکل مسترد کر دیا ہے، اور ڈاکٹر عارف علوی صدر پاکستان کو یہ کہا ہے کہ میں بالکل یہ نہیں چاہتا کہ میرے جو ہے مجھے عام معافی ملے یا میرے کیسز معاف ہو، میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ اس ملک میں رول آف لا ہو، قانون کی حکمرانی ہو، اور تمام کیسز جو ہے میرٹ پر سنے جائے اور میرٹ کے مطابق ان کا فیصلہ کیا جائے بغیر کسی دباؤ کے۔ لیکن بدقسمتی اس ملک کی ہمیشہ یہ رہی ہے اور ابھی بھی یہی ہے کہ یہاں میرٹ تو کہیں بھی ہمیں نظر نہیں آتا، اور یہی بات ہے کہ عمران خان نے جیل میں رہ کر ان چیزوں کو بغور سے دیکھا ہے، اور خود سب سے جو بڑا سبق انہوں نے حاصل کیا ہے وہ یہی حاصل کیا ہے کہ اس ملک میں اگر کسی چیز کی کمی ہے تو وہ انصاف کی فراہمی ہے، رول آف لا ہے، قانون کی حکمرانی ہے۔ جب تک یہ ملک میں قائم نہیں ہوگی تو تمام حربے جو ہے وہ ناکام ہوں گے۔ کہنے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے جتنے حربے استعمال کرنے تھے وہ کر لیے ہیں، سیاسی جماعت تو یعنی مسلم لیگ نون نے، پیپلز پارٹی نے بھی جتنے حربے استعمال کر دیے وہ کر لیے ہیں۔ اب یہ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان IMF کو کیوں خط لکھ رہا ہے، وہ یہ کیوں نہیں کر رہا، وہ ہماری حکومت کو کیوں چلنے نہیں دے رہا ہے۔ بھائی آپ نے تمام معاملات کو ابھی تک آپ اپنے 2 قدم پیچھے ہٹنے کو آپ تیار نہیں ہیں۔ اگر آپ کو ملک کی اتنی فکر ہوتی تو کم از کم جو آپ نے حربے استعمال کیے اس سے ہٹ کے ابھی بھی آپ حربے استعمال کر رہے ہیں ان کو ناکام بنانے کے لیے، ان کی جو اقلیت سیٹی ہے، جو مخصوص نشست ہے، وہ بھی آپ عمران خان کو نہیں دے رہے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ آپ کس طرف اس ملک کو لے جا رہے ہیں، اور اس ملک کا کیا بنے گا اگر آپ اسی طرح حربے استعمال کریں گے اور اسی طرح اقدامات اٹھائیں گے۔ تو اس سے حالات جو ہے یا حکومتی حکمرانی جو ہے وہ آگے نہیں جا سکتی۔ اس سے یہ آپ کر سکتے ہیں، اگر آپ نے حالات کو نارملائز کی طرف ایک قدم کی طور پر اگر آپ اٹھانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے جو مخصوص نشستیں ہیں عمران خان کو وہ دے دیجئے گا، پھر جتنی بھی سیٹیں ہیں ان کو قانون کے مطابق جو ایک سسٹم ہے فارم 45 کے مطابق وہ آپ واپس کریں۔ اب تو آپ نے حد کر دی ہے کہ جن لوگوں کے نوٹیفیکیشن جاری ہوئے ہیں، آپ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو پتہ نہیں؟ آپ لوگ کسی ریڈی والے سے بھی پوچھے، وہ آپ کو یہ بتائے گا کہ میرے حلقے سے کون جیتا ہے، کون ہارا ہے، ہم نے کس کو ووٹ دیا ہے، اور آپ جیتے ہوئے لوگوں کے جو جیت ہے اس کو ہار میں ابھی بھی بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس میں مصروف ہے۔ تو اس سے آپ ملک کی خدمت نہیں کر رہے بلکہ بدنامی کر رہے ہیں، اور اس سے مزید معاشی صورتحال، ملک کی بدنامی، ملک کا جو نقصان ہو رہا ہے، خاص کر عام لوگوں کا جو مہنگائی کی شکل میں، بے روزگاری کی شکل میں ہم دیکھ رہے ہیں۔ روزانہ کی بنیادوں پر آپ بجلی گیس کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں، پیٹرول کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں۔ دنیا کہاں سے پہنچ گئی اور ہم کہاں ہیں؟ ہم سے آج افغانستان بھی بہت آگے گیا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج ملک میں کوئی حکمران نہیں ہے، صرف عیاشی کے لیے سب حکمرانی کر رہے ہیں۔ اس ملک پر حکمرانی کے، عوام پر جو حکمرانی چاہیے یا عوام کے لیے جو حکمران چاہیے وہ کوئی بھی ہمیں نظر نہیں آتا۔ ہر بندہ جو ہے مسلم لیگ نون نے اور پیپلز پارٹی نے یہاں پر بھی اپنے آپ کو غلط ثابت کر دیا، اور اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے یہ ثابت کر دیا کہ ہم اسی مافیا کا پیداوار ہے، ہم اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں کھیلیں گے اور ہماری کوئی اصول نہیں ہے۔ اگر یہ لوگ تھوڑا بھی سٹینڈ لے لیتے تو آج ملک کے حالات یہ نہ ہوتے جو آج ہے، یعنی جو ہاری ہوئی سیٹیں تھی وہ واپس کرتے، اسٹیبلشمنٹ کو بتاتے کہ ہم یہ نہیں کرتے۔ آپ کے پاس ابھی بھی موقع ہے، تمام سیاسی جماعتوں کے پاس، کہ آپ ایک لائن ڈرا کریں کہ ہمارا کیا کردار ہے، یعنی سیاسی جماعتوں کا اور اسٹیبلشمنٹ کا کیا کردار ہونا چاہیے۔ جب تک یہ طے نہ ہوگا کہ اس ملک پر حکمرانی کون کرے گا، اس ملک میں کون سا نظام چلے گا، یہ ملک آگے نہیں جا سکتا۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔